जिस तरीके से हमने फेले अमर बनाया था, हाजिर के सीगे बनाए थे, जो हाजिर के 6 सीगे थे, उसमें आपने नोट किया होगा कि आखिर को जज़म देते हैं और नून एराबी को हज़फ करते हैं, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। एक बात तो ये हो गई। लेकिन इसके शुरू में कुछ भी नहीं लगाते, यानी वो जो हमज़ा लगाते हैं वो तो लगाते हैं, लेकिन इसके अलावा अगर हम बात करते हैं उन लोगों की जो कि हाजिर नहीं है बल्कि वो गायब हैं, यानी हम किसी थर्ड पर्सन के बारे में ये कहना चाहते हैं कि ये दरवाज़ा उसको खोलना चाहिए, तो वो जो खोलना होता है वो फ़तह यफ्तहू से आता है, ठीक है? जैसे ये अब आप पहला सीगा इसमें देखें कि वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है, फ़ेले मुदारे है, ये लिखा है, यफ्तहू है। अब इसको अमर बनाना है। अमर बनाने के लिए हमने शुरू में क्या करना है वो पूरा इस कॉलम में लिखा हुआ है, ठीक है? उस सीगे के आखिर में क्या करना है वो हमने इस कॉलम में लिखा हुआ है। तो हम पहले एक लाइन देख लेते हैं। सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब वाली जो हमारी लाइन है, इसमें लिखा हुआ है कि शुरू में लाम अमर लगाएं। ये लाम अमर क्या होता है? ये एक लाम होता है और ये उस मुदारे के सीगे के शुरू में लग जाता है। मैंने शुरू में लाम अमर यहाँ पर लगाया है, इसके अलावा और कुछ नहीं लगाया, हमजा वगैरह कुछ भी नहीं लगाया, डायरेक्ट लाम अमर लगाया है। तो जब ये लाम था तो ये इस तरह से था, देखिए ये लाम मैंने लगा दिया, ये लाम कहलाता है लाम अमर। ये भी किसी को ऑर्डर देने के लिए आता है, और जब इस लाम को इस यफ्तहू के साथ किया तो ये यूं जुड़ गया। आखिर को तो जज़म देना ही है, तो आखिर को जज़म दे दिया। तो जब आखिर को जज़म दे दिया तो ये बन गया लियफ्ताह, चाहिए कि वो खोले, ठीक है ना? अब वो जो है वो इस वक्त मौजूद नहीं है, हम दो लोग आपस में बात कर रहे हैं किसी तीसरे शख्स के बारे में कि उसको खोलना चाहिए। तो एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये जो हम अमर कह रहे हैं ना इसको, कि हम कहते हैं ना कि किसी को किसी काम का ऑर्डर, तो ऑर्डर का मतलब तो होता है कि हुक्म देना। अमर असल में कई माना में इस्तेमाल होता है, यही सीगा होता है, इसी तरीके से बनता है, लेकिन कभी ये दुआ मांगने में इस्तेमाल हो रहा होता है, कभी ये ऑर्डर देने में इस्तेमाल हो रहा होता है। ये अपने से छोटे को जब कहेंगे तो ऑर्डर होगा, और इसी तरीके से अपने से बड़े को किसी को कहेंगे, अमर का सीगा इस्तेमाल करेंगे तो फिर वो दरख्वास्त होगी। तो ये मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल होता है। और आप इसका तर्जमा इस तरह भी कर सकते हैं, जैसे ये लियफ्ताह लिखा है ना, तो आप कहेंगे कि चाहिए कि खोले वो एक मर्द। आप लोगों की किताबों में ये इस तरह से लिखा होगा, तो जगह की तंगी की वजह से मैंने इसको सिर्फ इतना लिख दिया है कि चाहिए कि वो खोले। तो इससे आपको बात समझ में आ रही है कि वो जो वो है ना, वो मुज़क्कर है, मर्द है, ठीक है? जैसे कि अगर अच्छा इंग्लिश में कहें तो कहेंगे कि ही शुड ओपन, जबकि हम जो पिछला सबक पढ़ के आए हैं, जिन्होंने वो पिछला सबक, इससे पिछला वाला सबक नहीं पढ़ा है ना, उसको ये उनको ये क्लास समझ में नहीं आएगी, लिहाजा वो लाजमी तौर पे वो पिछला सबक ज़रूर खोल के देख लीजिएगा। इसमें लिखा हुआ था, जो पिछला सबक था वो ये वाला था, और उसमें हमने बनाए थे हाजिर के सीगे। उन लोगों को मुखातब कर रहे थे हम जिन जो हमारे सामने हाजिर थे, तू खोल। तो अब इसको कहेंगे ओपन, सही है? ओपन, यू ओपन कहने की ज़रूरत नहीं। इसको कहेंगे कि यू टू ओपन, ओपन यू ऑल, जिस तरह से भी वो आप उनको कहना चाहें। तो ये तो डायरेक्ट ऑर्डर हो गया ओपन, ठीक है? लेकिन अगर हम चाहिए कि वो खोलें, ये वाला जो है ना सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब, इसके बारे में अगर हम आपको बताएं तो हम ये कह सकते हैं कि ही शुड ओपन, उसे खोलना चाहिए। ये बात भी ठीक है, ये तो एक नसीहत हो गई। लेकिन अगर हम इसको ऑर्डर के माना में लेके आना चाहते हैं तो हम उसको यूं कहेंगे कि ही इज सपोज टू ओपन, तब भी ये मतलब होगा कि उसको खोलना चाहिए। ही ओथ टू ओपन, जो जितना मतलब जो लैंग्वेज होगी उस लैंग्वेज के हिसाब से बनेगा, ठीक है? अभी तो हम उर्दू में कर रहे हैं ना, तो उर्दू में है चाहिए कि वो खोले, तो अगर किसी को ऑर्डर करना हो तब भी यही कहेंगे चाहिए कि वो खोले। किसी को नसीहत करनी हो तो चाहिए, तमन्ना करनी हो तब भी ये होगा। अच्छा, अब ये तो इसके माना की बहस थी। सीगे में क्या तब्दीली होगी? सीगे में तब्दीली बहुत आसान है, लाम अमर लगाया, आखिर में तो सब वही करना है जो पिछली क्लास में बताया था कि आखिर को जज़म देंगे, अगर नून एराबी हुआ तो उसको हज़फ कर देंगे। वो तो देखें, इस पे भी होगा।
لام امر سب میں لگ گیا اور وہی والا کام آخر کو جزم دینے والا، اور جہاں جہاں پہ نون اعرابی تھا وہاں پہ اس نون اعرابی کو وہاں سے حذف کر دیا. تو یہ بن جائے گا لیفتح، لیفتحا، لیفتحو، لتفتح، لتفتحا، لیفنح. ٹھیک ہے. اچھا پھر ان سیغوں کو ہم اسکپ کر دیتے ہیں کیونکہ یہ حاضر کے سیغے ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. اب ہم بات کرتے ہیں واحد متکلم اور جمع متکلم کے. ہمارے پاس جو دو سیغے ہیں، دیکھیں اس میں بھی یہ جو لام لگا ہوا ہے نا، اس کو میں آپ کو کھول کے دکھاتا ہوں. یہ اس طرح سے تھا. اب دیکھیں یہاں لکھا ہے کہ لام امر لگائیں شروع میں، یہ ہم نے لگا دیا لام امر شروع میں. ٹھیک ہے. اور چونکہ وہ افتحو تھا نا پہلے، یہ دیکھیں افتحو لکھا ہے نا، افتحو کے پہلے لام امر لگایا ہے، تو لام امر نے لگتے کے ساتھ ہی اس بات کا تقاضا کیا ہے کہ اب آخر کو جزم دے دیا جائے. تو اس کو آخر کو جزم دے دیا. تو اور لام امر جب لگایا تو اس طرح لگا جیسے اب نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح نفتحو تھا، اس میں بھی لام امر لگایا تھا، تو وہ بن گیا تھا لنفتحو، اور ہو کو ہم نے ساکن کر دیا تو یہ بن گیا لنفتح. ایک کا اس کا مطلب ہوا کہ چاہیے کہ ہم سب کھولیں، یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں کھولنا چاہیے. یہاں تک کی بات آپ کو سمجھ میں آ گئی. اس کا اسکرین شاٹ آپ لے لیے گا جب آپ اس کی ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے. جہاں جہاں کہیں پہ بھی میں اسکرین شاٹ کا ورڈ ابھی نہیں لیجیے گا، ابھی نہیں کہہ رہا، پھر جب آپ اس کی ریکارڈنگ دیکھ رہے ہوں گے تب آسانی سے لے لیجیے گا. جب میں آپ کو اسکرین شاٹ لینے کا کہتا ہوں وہ ہوم ورک ہوتا ہے، دراصل وہ کرنا ہوتا ہے. اچھا اب جس نے بھیجا ہے مجھے اپنا ہوم ورک، اللہ تعالیٰ اس کا بھلا کرے، اور جس نے نہیں بھیجا اللہ تعالیٰ اس کا بھی بھلا کرے. لیکن بہرحال ایک بات اچھی طریقے سے سمجھ لیں، علم دین ہے. جو شخص علم دین کو جتنی اہمیت دیتا ہے، علم دین بھی اس کو اتنی ہی اہمیت دیتا ہے. اور جو شخص جو ہے وہ علم دین کو جو اوقات دیتا ہے، علم دین بھی اس کو اسی اوقات پہ رکھتا ہے. تو یہ بار بار نہیں آئے گا. یہ اب ہم نے جب کہ آپ کو یہ بتا دیا کہ یہ اس طرح سے بنتا ہے، تو اب ہم آپ کی ایک پریکٹس کرواتے ہیں. یہاں پہ تو اس کو ہٹا دیتے ہیں، جو پرانی والی ہماری یہ اسکرین تھی. اب ہم دیکھیں اوپر لکھا ہوا ہے باب سمع یسمعو سے فعل امر بنائے. مطلقاً فعل امر کہا ہے، حاضر نہیں کہا. فعل امر حاضر، فعل امر حاضر کا تعلق پچھلی کلاس میں سے تھا. اس کے حروف اصلیہ سین، میم اور عین ہوں گے. اس کا مطلب ہوگا سننا. تو اگر میں سننا کی گردان لوں تو یہ بنتی ہے یسمعو، یسمعانی، یسمعون. اس طریقے سے یہ اسمعو اور نسمعو تک جاتی ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیں جن کے مائک میں بیک گراؤنڈ میں کوئی شور وغیرہ نہ ہو اور جو کلیئر وائس میں مجھے بتا سکیں، جن کو سمجھ میں آ چکا ہو کہ یسمعو کا مطلب ہوتا ہے سنتا ہے وہ ایک مرد. اگر میں کہنا چاہتا ہوں کہ چاہیے کہ وہ سنے، یہ جو کھولے لکھا ہے نا، یہ تو پرانی اسکرین سے آیا نا، اس کو کہہ دیتا ہوں یہاں لکھ دیتا ہوں سنے، چاہیے کہ وہ سنے. تو اب اس کا امر کا صیغہ کیا بنے گا؟ لیسمع بنے گا. دوبارہ بتائیں، سمجھ میں آیا؟ السلام علیکم. میں بتاؤں استاد محترم؟ ہاں ام ابراہیم، آپ اپنا مائک کھولیں اور یہ آ جائے گا لی یسمع. یس ما. میں نے ٹھیک لکھا ہے؟ لی یس ما. ما کے عین کے اوپر جزم بھی دے دیں. تو اب یہ جو لی یس ما ہے، اس کا مطلب ہو جائے گا کہ چاہیے کہ وہ سنے. اچھا اب سنے والی بات یہاں پہ بھی کر لیتے ہیں. چاہیے کہ وہ دو کیا کریں؟ سنیں. اسی طریقے سے پہلے سب کا ترجمہ بٹھا لیتے ہیں. چاہیے کہ وہ سب سنیں. اسی طریقے سے چاہیے کہ وہ سنیں. اب یہ بھی لکھا ہے چاہیے کہ وہ سنیں، اور یہ بھی لکھا ہے چاہیے کہ وہ سنیں. آپ کو صیغہ پتہ ہے دراصل آپ مرد سے مخاطب ہیں یا عورت سے مخاطب ہیں، اتنا تو آپ انڈرسٹینڈ کر لیں گے اس کو. پہلے میں ترجمہ کرتا ہوں پھر آپ اس کی بنائیں گے عربی. اچھا چاہیے کہ میں کیا کروں؟ سنوں. اور چاہیے کہ ہم سب
सुने, तो ये तर्जमा तो ठीक हो गया। अच्छा, अब कौन बताएगा इसका? सर मैं बताऊं, लियस्मा। ठीक है, इसके बारे में जी। कौन बताएगा? लियस्माऊ। क्या करूं अभी मैं? लियस्माऊ वाव लगाएंगे आइन के बाद वाव। पहले आइन पे पेश करूं, जी जी, आइन पे चलो पेश करके फिर क्या वाव करूं? पे जज्म। वाव लगा दिया, वाव पे वाव पे जज्म। जज़म दे दिया। अलिफ भी आता है जब हम जमा लगाते हैं तो जब हमारा वाव साकिन हो गया तो इसके आखिर में अलिफ फारिका लगाएंगे, ताकि जब ये दूसरे जी। वर्ड के साथ कनेक्ट हो तो इस दूसरे आगे आने वाले वर्ड और इस वर्ड के दरमियान अलिफ जो है वो फर्क कर सकेगा। ठीक है। अच्छा, अब हमारे पास जो ये वाला सीगा है ना, तस्मऊ, ये हम लेते हैं, काम वही हो जाएगा कि लाम अमर लगाएंगे, आखिर को जज़म देंगे, तो ये बन जाएगा ली तस्मा, चाहिए कि वो औरत सुने। ये ठीक आ रही है बात समझ में? तो जब अगर दो औरतों की बात होगी तो बिल्कुल जिस तरह आपने पहले मुझे बताया कि यहाँ पर देखें, अभी मैंने ये जज़म हटा दिया है, मैं नहीं हटा रहा, ये लें दोबारा देखें, जज़म वापस लगा हुआ है। हमें नूने इसमें से देखें, नूने एराबी हटाना था ना, इसमें से हटाना है भाई। तो जब इसमें तो आइन पे ज़बर है, तो लिहाजा हम यहाँ पर आइन पे ज़बर देंगे। अब हमने अलिफ जो लगाया है, इसके बाद हम नूने एराबी नहीं लगाएंगे, तो ये इस बात पे दलालत करेगा कि ये दो औरतों से हम मुखातिब हो रहे हैं। एक बात तो ये समझ में आ गई। यस माना में क्या करेंगे? इसका नून नहीं गिरेगा, ये जमा मुन्नस का है। और शुरू में क्या करेंगे? और लाम लाम अमर तो ये लियस माना, चाहिए कि वो सब सुने। अच्छा, हमने तो आज की क्लास में ना लामे अमर इन्हीं पे हमेशा काम मजरूर करना था। होगा। पूछे? लामे अमर हमेशा मजरूर होगा। नहीं नहीं, मजरूर का तो वर्ड मैंने अभी तक यूज ही नहीं किया ना, तो मैं तो यूज नहीं करता वो वाला मतलब वर्ड ये हो जिसके ऊपर सकता ना बात। कि लामे अमर है, तो नहीं नहीं, ये लाम के नीचे जो जेर है ना, मतलब जबर भी तो हो सकता था। ये हमेशा नहीं जेर नहीं, ही आएगी। जो लाम अमर होता है उस वो हमेशा जेर से आता है। एक लाम ताकीद होता है, कई किस्म के लाम होता है। एक लाम होता है वो ठीक लाम है। ताकीद होता है, वो ताकीद का माना पैदा करता है, उस पे जबर आता है। ठीक है। और ये वाला जो लाम है, ठीक है। ये लाम जेर ली होता है हमेशा, जब कभी भी ये आए। ठीक एक है। तो ये हो गया, और भी लाम की कई किस्में हैं। मैं तो इस तरह से लेके चला पढ़ा रहा होता हूँ ना, कि ताकि स्टूडेंट जो है ना बहुत सारी चीजों में एक साथ कंफ्यूज ना हो जाए। सेलेक्टेड चीज बताता हूँ और टर्मिनोलॉजी यूज करने से अपने आप को रोकता हूँ। अच्छा, इनमें तो हमने करना नहीं है, क्योंकि ये सीखे हमने पिछली क्लास में कर लिए हैं। देखें इसमें क्या बनेगा। चलें, ये वाले सीखे भी मुझे कौन बताएगा जिसने अभी तक नहीं बताया हो कुछ भी, और जिसकी वॉइस भी क्लियर हो। जी मैं बताऊं। हम बताएं, जी और मैं अपना कैमरा, बताऊंगा। हाँ कैमरा नहीं कोई खोलेगा आज, ठीक है? गलती से कैमरा खुल जाता है तो, जी हाँ बताएं। जी इस्मा दूसरा आप बताते इस्मा जाए। इस्मा इस्माऊ इस्माई इस्माई हो गया, उसके बाद इस्मा फिर इस्मा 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 ना। ना इस ना। हाँ देखिए, मैंने ये इस्मा ऐसे किया है ना, आखिर से कुछ भी नहीं होगा, मैंने ये डैश डैश लगा दिया है जैसे, इसका मतलब होगा इस्मा आना। ये तो बहुत अच्छा आपने जी बताया। जी जी। अच्छा, अब इस्मा आप, हाँ बिल्कुल, अब जो आएगा ना, नस्मा। यानी अब वाहिद मुतकल्लिम वाले और ये जमा वाले हम अभी किसी और से पूछते हैं। तो किससे पूछूं मैं? रोल नंबर भी आप लोग लिख के नहीं लेकर आए हैं, सब लोग ऐसे ही बैठे हैं। दुआ है क्लास में? दुआ को बुखार है, लेकिन छोड़ो, मैं बता देता हूँ। देखिए भाई, ये था अस्माऊ, इसके शुरू में मैंने लगाना है लाम जेर लामे लामे अमर। लगा दिया। लियस्मा।
بالکل اسی طریقے سے یہ بھی ہے لینس نسمع نہیں اینڈ پہ ہم ابھی اس کو جزم دیں گے نا. ابھی میں الگ الگ لکھ کے دکھا دیتا ہوں. اب یہ ہو گیا آخر کو آپ جزم دیں, یہ لے ہم نے جزم دے دیا, اس میں بھی آخر کو جزم دے دیں, یہ بھی ہم نے جزم دے دیا, اور یہ جو لام امر ہم نے لگایا اس کو اس کے ساتھ ملا دیں تو یہ لکھنے میں اس طریقے سے دکھے گا آپ کو, اور اس کو بھی ملا دیں تو یہ بن گیا لی اسما لی نسما. ٹھیک ہے, یہاں پر آپ کا امر کا جو ٹاپک ہے نا وہ ہوا مکمل. اور اینڈ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اینڈ مطلب اس والے ہمارا ابھی جو ایک ٹاپک چل رہا تھا, یہ ابھی میری کلاس ختم نہیں ہوئی ہے, ایک ٹاپک مکمل ہوا ہے, اب ہم چل رہے ہیں دوسرے ٹاپک کی طرف. لیکن دوسرے ٹاپک پہ جانے سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. وہ بات یہ ہے کہ ثلاثی مجرد کے جو 6 ابواب ہیں ان کے ماضی کے پوری گردان ہے اور مضارع کی پوری گردان ہے, یہ آپ کو لکھی بھی آپ کے پاس ہونی چاہیے. ایک بات. دوسری بات یہ بار بار نہیں بتاؤں گا ورنہ آگے کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا. میں نے آپ کو جو گردانیں لکھوائی ہیں نا, وہ جو آپ نہیں لکھ رہے ہیں وہ ہیں معروف کی گردانیں. فعل جو ہوتا ہے نا وہ 2 قسم کے ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے معروف اور ایک ہوتا ہے مجہول. تو چونکہ ہمیں ابھی مجہول کرنا ہی نہیں ہے تو ہم کیوں ابھی مجہول کا نام لیں, تو میں نے نام بھی نہیں لیا, تو لہٰذا میں نے اس وقت جب میں معروف کے سیغے پڑھا رہا تھا اس وقت بھی میں نے یہ ورڈ ہی یوز نہیں کیا کہ معروف پڑھا رہا ہوں میں. جب میں مجہول پڑھاؤں گا نا تو پھر میں خود بتا دوں گا کہ آج تک جو آپ لوگ پڑھتے آئے تھے وہ دراصل تھا معروف, اور اب جو میں پڑھا رہا ہوں یہ ہے مجہول. تو خود بخود پوری آپ کو جناب بات واضح ہو جائے گی آپ کی طرف. تو کتابوں میں آپ جا کے پڑھیں گے, کتاب سے آپ اتنا حصہ پڑھیں جتنا میں نے آپ کو پڑھایا ہے, اور اس کے علاوہ آپ کو کتاب میں جو کچھ ملے موسٹ ویلکم اس کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں. میرا والا ٹاپک وہاں سے کنفرم کر لیا کریں اور اس کو آپ سمجھ لیا کریں. اچھا, ایک ہمارا یہ فعل امر کا ٹاپک یہاں پہ ختم ہوا, اور اب ہم شروع کریں گے نہیں کا بیان. تو میں ایک ریکارڈنگ